6 इंच, तो आपने उसमें 1.5 इंच जो है ना प्लस करके 8 इंच का कफ लगा देना है। क्या आपकी कमीज़ के जो कफ है वो टेढ़े बनते हैं, बराबर नहीं आते, पहनने के बाद ख़राब नज़र आते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपको कफ की सिलाई और कफ की कटिंग प्रोफेशनल तरीका सिखाएंगे जिससे आपकी कमीज़ में खूबसूरती आएगी। ये तो कफ निकालने का सबसे आसान तरीका, अगर आपकी जो कलाई है ना, अगर आपकी कलाई है, फ़र्ज़ करें कि आपकी कलाई जो है वो है 6.5 इंच, तो आपने उसमें 1.5 इंच जो है ना प्लस करके 8 इंच का कफ लगा देना है। कलाई ये राउंड, ये वाला राउंड जो है ना, अगर आपका 6.5 इंच है करें करके कफ की लंबाई निकाल लें। अगर ये आपकी परफेक्ट आ गई तो आपका कफ ज़बरदस्त लगेगा। अब ये हमारा जो है कफ हमने लगाना है, हमारा जो कफ है ये इस टाइम 3.25 इंच है, ठीक है। अब इसको मैंने कर देना है 2.5 इंच पूरा, ठीक है। अब इसकी लंबाई है 8 इंच, ठीक है। ये देखो इसकी ये साइड मैंने बराबर कर ली है, ये वाली, ठीक है। बराबर करके तो इसको 8 इंच पे मैंने ये निशान लगाना है, पूरे 8 इंच पे ये मैंने निशान लगाया, ठीक है। ये मैंने इसका निशान लगा के ये मेरी कफ की लंबाई जो है ये पूरी होगी। ये कफ की लंबाई आप देखें कितनी, 8 इंच होगी और चौड़ाई 2.5 इंच। ये सही तरीका है कफ निकालने का। अब इसकी जो साइड है ये इसको मैंने बराबर कर देना, ठीक है। हर बंदे का अपना हिसाब होता है, लेकिन ये प्रोफेशनल तरीका है। सबसे ये कफ का जो साइज है ना, देखो मैंने ये दोबारा चेक कर लो, ये पूरा 8 इंच है। कई होता है कि कफ का ऐसे पकड़ा, कैंची से टुका लगाया और बाद में देखा कि जी कफ आधी इंच छोटा हो गया या 2 सूत्र। अगर आपका कफ 2 सूत्र भी छोटा हो गया तो आपके बाजू की खूबसूरती मुतासर हो सकती है, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसको हमने लगाना है कट वाला, छोटा सा कट होता है ना, जैसे ये ऐसे कट लगाना है, ये वाला हमने कफ लगाना है। तो ये हमारा कफ तैयार हो गया 8 इंच और 2.5 इंच, ठीक है। अब हम इसको चलते हैं प्रेस करने के लिए। ये हमारा जो है कपड़ा है वाशिंग वेयर का। वाशिंग वेयर के कपड़े को पहले सबसे अच्छे तरीके से इस्त्री मारनी है ताकि इसके मुकम्मल बबल जो है वो ख़त्म हो जाए। थोड़ी सी पानी लगाएं, फिर इसको मारें, ठीक है। हमारी इस्त्री थोड़ी सी कम गर्म है, ज़्यादा इसके अंदर हम स्विच लगा रहे हैं ताकि ये गर्म हो जाए, ठीक है। और कफ को पकड़ना है, इस जगह पे रखना है और इसको अच्छे तरीके से हीट देनी है ताकि ये ऐसे प्रेस हो जाए जैसे फ्यूजिंग प्लांट पे आप प्रेस कर रहे हो। ये प्रेस का वजन तकरीबन 4 किलो है, 4 किलो के लगभग 200 ग्राम का फ़र्क होगा। तो मैं तो ये रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी ये वाली जो प्रेस है ना ये यूज़ करें। ये फ्यूजिंग प्लांट जो है ना ये ऐसे फ्यूज़ करती है, फ्यूजिंग जैसे फ्यूजिंग प्लांट करता है, ठीक है। तो ये हमारी फ्यूजिंग जो है रेडी है, ठीक है। अब इसको हल्का सा पानी लगाएं अच्छे से, ठीक है। पानी लगा के फिर इसके ऊपर एक दफ़ा टेम्परेचर दें, ठीक है, ताकि आपका काफ़ी अच्छे तरीके से प्रेस हो जाए। धोने के बाद बबल ना आए। फिर इसको हल्का सा, ये मैंने ब्रश रखा हुआ है, इसके साथ कलफ लगा के आप हल्का सा इसको फोल्ड कर दें। ये देखिए ये आपका कफ हो गया। अब इसको मैं करता हूँ इस तरीके से फोल्ड, बाकी अगर आप भी इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो आपको दोबारा मशीन से उठ के प्रेस पे आके कफ को प्रेस मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये गरमाला है हमारा, इसको इसके ऊपर रखो, ठंडा करें, ठीक है। आपका कफ वहीं पे बैठ जाएगा, ठीक है। अब ये वाला कपड़ा जो है, ठीक है, अब इसको भी टेम्परेचर दें और ये गरमाला इसके ऊपर रखें, ये आप, ठीक है जी। और ये वाला जो कपड़ा है ना ये आपने जितना भी छोड़ना है छोड़ के आप कटिंग कर सकते हैं। ये हमारा काफ़ी ज़्यादा। ये अब हम चलते हैं सिलाई मशीन पे। सबसे पहले हमने ये सिलाई मशीन से इस कफ को एक पैर से थोड़ी सी ज़्यादा सिलाई लगानी है, ठीक है। ये हमारा धागा टूट गया था, दोबारा डाला है। अब इस तरह अपने कपड़े को फोल्ड करना है करके ऊपर की तरफ, तो ये दोनों साइडों पे सिलाई लगानी है। ये हमारी एक साइड पे सिलाई लग गई है। तो अब आपने क्या करना है कि दूसरी साइड पे भी ऐसे ही इस कपड़े को ऊपर की तरफ फोल्ड करके लगाना है ताकि कफ के अंदर फिनिशिंग ज़्यादा आए। तो ये हमारी सिलाई दूसरी भी लग गई है। तो ये चीज़ें देखो, ये वाला कपड़ा जो ना आपने ऊपर की तरफ फोल्ड करना है करके, तो फिर ये आपने इसकी साइडों पे सिलाई लगानी है। फिर इसको कफ को सीधा कर लें,
تو سیدھا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کے اوپر پریس مارنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو سب سے مین چیز ہے یہ جو سلائی ہے نا بازو کی، وہ وہاں کے نشان لگا کے آپ نے کف کو موڑ لینا ہے۔ پھر جو دوسرا حصہ ہے کف کا اس کے اوپر پکڑ کے رکھنا ہے، تو پھر آپ کا کف جو ہے نا بالکل برابر آئے گا۔ اصل زیادہ تر یہی غلطی کرتے ہیں، تو میں تو ایسے کف شروع کرتا ہوں، آپ لوگ کیسے کف شروع کرتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ٹھیک ہے، اور لائک کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ہماری اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ میں جلدی سلائی لگا رہا ہوں اس لیے کہ کم وقت میں آپ کو یہ کف لگانے کا پروفیشنل طریقہ سکھا سکوں۔ یہ ہماری سلائی آلموسٹ لگ چکی ہے، تو اب میں اس کی جو گلفی والی سائیڈ ہے وہ اس کو اندر دے کے تو اس کی سلائی کو پکا کروں گا۔ اب میں اس کا آپ کو فائنل رزلٹ دکھاؤں گا اس کا، کہ فائنل رزلٹ میں اس کی لک کیسے آتی ہے۔ میں جلدی سلائی لگا رہا ہوں، تو ویڈیو کو تھوڑا سا میں نے فاسٹ کیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہماری سلائی جو ہے لگ گئی ہے۔ تو آئی ہوپ انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اور یہ دیکھیں کیسی فنشنگ آئی ہے، ٹانکے کے اندر ٹانکا ڈالا ہے، فضول پکا نہیں کیا۔ یہ دیکھو، یہ نیچے والی سائیڈ ہے، دیکھیں کتنی نفاست۔ اور یہ دیکھیں سائیڈ کی طرف جو ہے نا وہ نکل آتا ہے نا، تو کپڑا وغیرہ وہ نہیں نکلا، بالکل پراپر لگی ہے۔ یہ سلائی چیک کریں، اگر آپ ایک پیر سے تھوڑی سی زیادہ لگائیں گے صفائی بہت پیاری آئے گی۔ یہ دیکھیں دوسری سائیڈ ہے گلفی والی، ٹھیک ہے، یہ ایک پیر سے زیادہ سلائی لگائی ہے، کتنی خوبصورت لگ رہی ہے۔ یہ زیادہ تر ریڈی میڈ سوٹ جو ہے نا برانڈ کے سوٹ ہیں ان میں سلائی لگائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں کاج کے نشان لگا رہا ہوں تاکہ جو کاج کرنے والا ہے وہ کاج آگے پیچھے نہ کر دے۔ کف لگاؤ، فوری طور پہ اس پہ نشان لگاؤ۔ ہمارے علاقے میں یہ ضلع بہاول نگر فقیر والی ہے، یہاں پہ زیادہ تر ڈبل کاج ہی چلتے ہیں، سٹڈ لوگ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی نفاست آئی ہے، تو یہ کتنا پیارا آیا۔ ابھی میں آپ کو پریس مار کے بھی دکھاؤں گا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ لک چیک کریں، ٹھیک ہے۔ یہ اب میں آپ کو پریس مار کے چیک کراتا ہوں، تو یہ دیکھیں آپ کیسے بیٹھتا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ نے یہ سلائی کو اچھے سے صاف کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو کرنے کے بعد آپ نے پھر یہ سلائی جو ہے نا اس کو پریس کی مدد سے بٹھانا ہے۔ 1-2 منٹ زیادہ لگا لیں، لیکن یہ سلائی جدھر آپ نے بٹھا دی ہے نا یہ اسی جگہ پہ بیٹھ جائے گی۔ جتنی دفعہ مرضی سوٹ کو دھلائی کر لیں یہ سلائی اپنی جگہ سے ہلے گی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو سوٹ کے اندر تقریباً 60 سے 65% جو کام ہے نا وہ ہے پریس کا، ٹھیک ہے۔ پریس آپ نے سوٹ کر دیا نا اچھے سے تو آپ کا ماشاءاللہ سوٹ بہت پیارا بیٹھے گا۔ یہ دیکھیں وہ جیسے میں نے کف بنایا تھا، اب آپ کو اس کو بٹھائیں گے وہ ایک سائڈ پہ ڈگوٹا آیا، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ آپ کا کف کاؤنٹر کے اوپر بیٹھا ہے نا انشاءاللہ بازو کے اوپر بھی ایسے ہی بیٹھے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ کل کی ویڈیو جو ہے وہ بھی اس سے زیادہ انٹرسٹنگ ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی نفاست آئی ہے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں، اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت جی، اللہ حافظ۔